अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। नाज़रीन मोहतरम, आपका खैर मक़दम है खानकाह गौसिया चिश्तिया के ऑफिशियल फ़ेसबुक पेज पर। आज का मेरा मौजू है फ़ज़ीलत एतकाफ़। रमज़ानुल मुबारक की आज 20वीं तारीख़ है। आने वाला दिन 20वां रोज़े का दिन है और 20वीं तारीख़ को बाद नमाज असर गुरूब आफ्ताब से पहले मस्जिद के अंदर एतकाफ़ की नीयत से मौजूद रहना ये सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया है। आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे कि एतकाफ़ करने में कितने फ़वाइद हैं और उसके ताल्लुक़ से आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इरशादात क्या हैं। अज़ीज़ान मिल्लत, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद से पहले अगली उम्मतों के जो लोग थे वो अल्लाह के तक़र्रुब के लिए, उसकी रज़ा के हुसूल के लिए जंगलों का रास्ता अख्तियार कर लेते और ऐसी ऐसी मशक्क़त आमेज़ इबादतें और रियाज़तें करते जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन पर फ़र्ज़ नहीं की थी। हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो आपने अल्लाह के तक़र्रुब और अल्लाह के तक़र्रुब के हुसूल का जो तरीक़ा अता फ़रमाया वो नहायत आसान था, वो रूहबानियत से अलग था। यानी पहले ये लोग समझते थे कि अगर अल्लाह से मिलना है, अल्लाह का तक़र्रुब पाना है तो हमें दुनिया को छोड़ करके एकदम अलहदा हो जाना पड़ेगा और जंगलों में जाके ज़िंदगी गुजारना पड़ेगा। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने यह पैगाम दिया कि नहीं, दुनिया को छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। इसी दुनिया में रहकर बंदा दुनिया के तमाम काम करके अगर अपने दिलों से दुनिया की मोहब्बत को निकाल दे और अल्लाह का होके रह जाए तो उसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क़ुर्ब हासिल हो जाता है। तो अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने के तरीक़ों में से एक तरीक़ा ये भी है जिसे हम एतकाफ़ कहते हैं। एतकाफ़ सुन्नत किफ़ाया है और एतकाफ़ 3 तरह का होता है। एक एतकाफ़ एतकाफ़ वाजिब है और दूसरा एतकाफ़ सुन्नत है और तीसरा एतकाफ़ मुस्तहब है। एतकाफ़ वाजिब किसको कहते हैं? यानी अगर किसी बंदे ने ये नज़र मानी कि मेरा फ़लाँ काम हो जाएगा तो मैं एतकाफ़ करूँगा और वो काम हो गया तो अब उसके लिए एतकाफ़ करना लाजिम है, वाजिब है। इस एतकाफ़ के लिए भी रोज़ा शर्त है। और दूसरा एतकाफ़ सुन्नत है जो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में किया जाता है और ये एतकाफ़ इतने फ़जीलतों का हामिल है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमेशा रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे का एतकाफ़ फरमाते रहे और बहुत ज़्यादा इसकी ताकीद फरमाते रहे। चुनांचे बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमेशा रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे का इत्काफ़ करते रहे और अपनी उम्मत को ताकीद भी करते रहे यहाँ तक कि आप अपने मालिक हकीकी से जा मिले। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का विसाल ज़ाहिरी हो गया तो फिर उम्महातुल मोमिनीन भी ये इत्काफ़ करती रहीं। पता चला कि ये इत्काफ़ बड़ी बरकतों का हामिल है। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई बंदा एक दिन का इत्काफ़ करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे और जहन्नम के दरमियान 3 खंदकें हायल फरमा देता है और हर खंदक की जो दूरी है वो ज़मीन व आसमान की मसाफत से ज़्यादा है। पता क्या चला कि जो बंदा एतकाफ़ करता है अल्लाह तबारक व तआला उसको जहन्नम से आज़ाद फरमा दिया करता है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, आप फरमाते हैं कि जब बंदा एतकाफ़ करता है खुलूस के साथ अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए, तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदे को 2 हज और 2 उम्रे का सवाब अता फरमाता है। और एक हदीस में प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो कोई एक दिन का एतकाफ़ करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे 300 शहीदों का सवाब अता फरमाता है। तो इतनी ज़्यादा फ़जीलतें और इतनी ज़्यादा बरकतें हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कल का जो दिन आ रहा है 20 रमज़ानुल मुबारक का दिन है
اور عصر کی نماز کے بعد غروب آفتاب سے پہلے ہم مسجدوں کے اندر داخل ہوں اعتکاف کی نیت سے۔ عزیزان ملت، چونکہ یہ لاک ڈاؤن کا زمانہ چل رہا ہے، مسجدوں میں بہت کم لوگوں کو جانے کی اجازت ہے، تو ایسی صورتحال میں ہر آبادی میں کم از کم ایک آدمی اپنی مسجد کے اندر اعتکاف کرے، اور باقی لوگ اس سال کم سے کم تعداد میں اعتکاف کریں، اور میری ماں بہنیں اپنے گھروں میں اعتکاف کریں، جہاں وہ نماز پڑھتی ہیں، جو ان کی جائے نماز ہے، اس جگہ کو وہ مخصوص فرما لیں اور وہاں اعتکاف فرمائیں۔ اعتکاف اتنی فضیلتوں کا حامل ہے، تو بندہ اللہ رب العزت کا اس کے ذریعے سے قرب حاصل کرتا ہے، دنیا و ما فیہا سے الگ ہو کر وہ اپنے رب کے حضور حاضر ہو جاتا ہے۔ اچھا، ایک چیز اور میں عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ اعتکاف گزشتہ دنوں میں، گزشتہ سالوں میں جو ہم نے دیکھا ہے کہ کافی کثرت معتکفین حضرات کی مسجدوں میں ہو جایا کرتی تھی، اور لوگ دنیاوی باتیں بھی کر لیا کرتے تھے۔ بہت سے لوگ لیپ ٹاپ لیے ہیں، بہت سے لوگ موبائل پر اپنے ٹائم گزار رہے۔ نہیں، اعتکاف کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کا قرب حاصل کرنا، اللہ کی رضا حاصل کرنا، اللہ رب العزت اور بندے کے درمیان کی جو دوریاں ہیں وہ مٹ جائے، بندہ اس طریقے سے ان 10 دنوں میں اپنے رب کے حضور حاضر ہو جائے کہ سراپا وہ ساری چیزوں سے کٹ کر کے اپنے اللہ کا ہو کے رہ جائے، اور اپنا زیادہ سے زیادہ وقت وہ نماز کے اندر، تلاوت کے اندر اور ذکر کے اندر، ان چیزوں کے اندر گزارے، اور زیادہ سے زیادہ دعائیں کرے اور بابرکت دعائیں کرے۔ تو جب یہ بندہ اللہ رب العزت کا قرب حاصل کرے گا، دعائیں کرے گا، تو یقیناً وہ بندہ جب اعتکاف سے نکلے گا نا، تو وہ گناہوں سے پاک صاف ہو جائے گا۔ تو یہ بڑا پاکیزہ وقت ہے، اور بہت ہی اللہ کے شکر سے، اس کے فضل سے ہمیں یہ موقع میسر آیا۔ تو اگر اللہ رب العزت ہمیں یہ توفیق عطا فرما دے کہ کوئی کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، تو ہم اپنی مسجدوں کے اندر اعتکاف کریں۔ اور یہ ماہ صیام ہے، برکتوں کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں جتنی ہو سکے آپ نیکیاں کریے، جتنی ہو سکے خیرات کیجئے، جتنا ہو سکے زکوٰۃ دیجئے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، مال زکوٰۃ کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ دینے سے گھٹتا نہیں ہے، بلکہ اس کی مثال یوں سمجھیے کہ جیسے ایک کنواں ہے، تو جس کنویں سے پانی نکلتا رہتا ہے تو وہ پانی بڑا صاف ہوتا ہے، شفاف ہوتا ہے، میٹھا ہوتا ہے، کبھی کم نہیں ہوتا ہے، کبھی گھٹتا نہیں ہے، ہمیشہ لوگوں کی پیاس بجھاتا رہتا ہے۔ اور جس کنویں سے پانی نکلنا بند ہو جاتا ہے، وہ اس کنویں کا پانی بھی خراب ہو جاتا ہے، اور اس کنویں کا پانی بھی ختم ہو جاتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو جو یہ مال دیا ہے، جو رزق دیا ہے، ہم اس میں سے جتنا خرچ کرتے رہیں گے، اللہ تبارک و تعالی اس کے اندر برکتیں عطا فرماتا رہے گا۔ تو میری گزارش ہے کہ کل کا جو دن ہے، یعنی 20 رمضان المبارک کا جو دن ہے، وہ بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اللہ رب العزت کی توفیق سے اگر ہمیں یہ موقع مل جائے تو ہم اپنی مسجدوں کے اندر اعتکاف کریں۔ کم از کم پوری آبادی کے اندر ایک شخص کا اعتکاف کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر اس نے اعتکاف کر لیا تو سارے لوگ بری ذمہ ہو گئے، اور اگر کسی ایک شخص نے بھی اعتکاف نہیں کیا تو سارے لوگ ترک سنت کے مرتکب ہوئے۔ اس لیے اس لاک ڈاؤن کے زمانے میں بھی ایک شخص تو مسجد میں آرام سے رہ سکتا ہے۔ تو میں گزارش کروں گا کہ آپ مسجدوں کے اندر اعتکاف کریں۔ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ مولا تبارک و تعالی معتکفین حضرات کے اعتکاف کو قبول فرما، اور انہیں اعتکاف کے برکات سے مالا مال فرما۔ اور آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ اگر آپ کا کوئی سوال ہو، کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہوں، تو آپ کمنٹ باکس میں آ کر کے اپنا سوال لکھ دیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کا جواب آپ کو اگلی نشست میں عطا کر دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی رمضان کے برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ وآخر کلماتی الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔